आपको मदऊ किया गया था और एपीसी के नताइज क्या होंगे आपकी नज़र में? देखें, पहले तो वज़ीर आला पुख्तूनख्वा, कॉम्प्रोमाइज्ड वज़ीर आला पुख्तूनख्वा, उनसे पूछे कि उनको एपीसी का मतलब आता है कि नहीं, फिर किस हैसियत में वो एपीसी बुला रहे हैं। मैं समझता हूँ एपीसी का मतलब है, और अली अमीन को भी समझाओ, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, जो जमहूरी पार्टीज के माबैन होती है, जिसको जमहूरी पार्टी बुलाती है। अगर ये एपीसी बुलानी थी तो ये बैरिस्टर गौहर को बुलानी चाहिए थी या उनके सूबाई सदर को बुलानी चाहिए थी, और फिर हम सोचते पॉलिटिकल पार्टीज़ कि हम इस एपीसी में जाते हैं या नहीं। ये तो खादिम आला साहब हमारे सूबे के अपने फैसले लोगों से रबर स्टाम्प करा रहे थे और नाम एपीसी दे दिया। ये सरकारी कोई मीटिंग थी, इसमें मेरे ख्याल में जो फैसला हुआ है आने वाले ऑपरेशंस का, उसके फैसले करने थे, और हमें शायद उधर सिर्फ इसलिए बुलाया जा रहा था कि हम रबर स्टैम्प कर ले, तो मेरा नहीं ख्याल। और आज आप देखें कि जमहूरी पार्टीज जो भी है वो उधर नहीं है। क्या सिर्फ कॉम्प्रोमाइज्ड है या नहीं? आप समेत सारे सियासतदान कॉम्प्रोमाइज्ड है? सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड है, पूरा सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड है मेरी जान। मसला ये है कि ऐसा एक कॉम्प्रोमाइज्ड निज़ाम है जहाँ पे नंबर 1 से लेके नंबर एंड तक सब कॉम्प्रोमाइज्ड है। और वो निज़ाम हमें क्या, जो सेनेट के इंतखाबात अभी पुख्तनख्वा में हुए हैं, क्या उस निज़ाम की अक्कासी, आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह तहकीक करने वाले लोग हैं, जर्नलिस्ट नाम तहकीक का है, तो क्या सेनेट के इंतखाबात की अक्कासी अगर आप कर लें तो वो अक्कासी इस निज़ाम की हकीकत है। कॉम्प्रोमाइज सियासतदानों से लोगों को उम्मीद रखनी चाहिए? मेरा बिल्कुल नहीं ख्याल। अच्छा सर, अगर आप अपनी राय वहाँ जाके देते, आज अगर अपनी राय वहाँ देते जाके, और यही बात अगर आप एपीसी के अंदर जाके कहते तो ज़्यादा अच्छा होता। तो मैं तो उसको एपीसी मान नहीं रहा बाबा, किस हैसियत में वो बुला रहे हैं, मैं उसकी हैसियत नहीं मान रहा एपीसी बुलाने का। वज़ीर आला के सरकारी खादिम है, उसकी ये हैसियत नहीं कि एपीसीया बुलाना शुरू कर दे। कोई अगर बाकी पार्टी के लोग बैरिस्टर गौहर बुलाते हैं तो श्योरिटी कि आप जाएंगे? इंशाअल्लाह, अमन की खातिर, अपने मुल्क की खातिर, अपनी सरजमीन की खातिर। मेरा दादा ऑन रिकॉर्ड, अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह डिजिटल टाइम है, वो उस वक्त कहते हैं कि अगर चीन भी हमें अमन के लिए बुलाते हैं तो हम जाएंगे। तो हम अमन के लिए हर जगह जाने को तैयार हैं, लेकिन जमहूरी पार्लिमानी उसूलों के तले हम खादिम नहीं हैं। नहीं जी, किधर है? पीटीआई है ही नहीं। सर आपने कहा सिस्टम कम्प्रोमाइज है, कैसे ये ठीक होगा ये सिस्टम? देखिए, सन 47 से लेके अभी तक तो सिस्टम है, तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान और सिस्टम जुड़ा हुआ है। ये सिस्टम जब तक रहेगा तब तक पाकिस्तान रहेगा। अल्लाह करे आप तहकीक करें, तारीख पढ़ें, असल तारीख आपको खुद समझ आ जाएगा। तो ये एक सेटअप है, ये सेटअप जब तक होगा पाकिस्तान भी होगा, सिस्टम भी होगा, और हमारे और आपकी चीखें। आप खुश हैं सर कंप्रोमाइज सिस्टम से या? नेवर एट ऑल, नेवर एट ऑल। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 100 साल मेरी तारीख है, मैं चौथे जनरेशन में अपने सर को हथेली पे रख के अपनी कौम और इस निज़ाम की खातिर हर जगह पे पेश है। ज़ाती मफादात कंप्रोमाइज की वजह हो सकती है या है? जाहिर सी बात है, जब लोग एक एक सेनेट के लिए पार्टियां बदलते हैं, ये इस दफा देखिए ना, हैरान कौन बात है। पीपल्स पार्टी से सेनेटर आया, आज ओथ लेगा, इसी बिल्डिंग में वो जेयूआई का सेनेटर था। जेयूआई से सेनेटर आया, आज ओथ लेगा, इसी बिल्डिंग से वो मुस्लिम लीग का सेनेटर था। पीटीआई से सेनेटर आया, आज ओथ लेगा, इसी बिल्डिंग में वो मुस्लिम लीग का सेनेटर था। और ये वो निज़ाम जो इस पूरे सिस्टम को, वो मेरे दादा ने बहुत पहले कहा था कि इस निज़ाम में एक वक्त आएगा जब अरबपति लोग और स्मगलर लोग इस निज़ाम पे कब्ज़ा करेंगे। आज वो हकीकत है। तो ये क्या है? ऑब्वियसली आपने असल जमहूरी लोगों को मार मार के थका दिया है, आपने असल जमहूरी घरानों को मार मार के थका दिया है। तहरीक आज़ादी वाले को तो आप मानने को तैयार नहीं। आपने किसने मार मार के? रियासत पाकिस्तान में। मैं मुखातिब एक ही जगह होता हूँ, बाकी जगह प्रॉब्लम ही नहीं है, बाकी तो रबर स्टैम्प है। तो अवाम को कहा जाता है, आपकी नज़र में कौन? ये किताबों में अवाम को कहा जाता है। तो मैं बात ये कर रहा था, सॉरी मैं बात बिल्कुल दिमाग से निकल गई। चलो, अमन और अमान की खराब सूरत हाल के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल बनी हुई है, कौन जिम्मेदार है? रिकन्सिलिएशन करने वाले डायरेक्ट, और हमारी दिफा करने वाले।
اس سے زیادہ تیسرا ذمہ میں کسی کو نہیں سمجھتا. آپ نے جو دفاع کی بات کی یہ آپ مطلب سمجھتے ہیں کہ آپ کا دفاع کر رہے ہیں؟ اگر کرتے تو یہ حالت ہوتی. جب وہ دل سے کرے تو ہندوستان کا راکٹ ہوا میں اڑتے ہیں، لیکن جب گردے سے کرے تو طالبان کا راکٹ پختونوں پہ گرتے ہیں. تو نہیں ہو رہی دفاع، تو اس لیے تو ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ کیا خیبر پختونخوا میں دہشت گردی یا امن و امان کی خراب صورتحال پری پلان ہے؟ پری پلان کیا، یہ 50 سال کا ایک منصوبہ ہے جس پہ پاورفل ایکٹرز آتے ہیں جاتے ہیں اور ادھر تشدد اور خون اور بربریت کا ماحول بنا کے ادھر کے علاقوں کو خالی کرا کے ادھر کے جو قدرتی وسائل ہیں اس پہ مزے لینا چاہتے ہیں. احمد صاحب پھر یہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا بنے گا کیا؟ اس سے پہلے ڈرون حملوں میں، کل مارٹر گولے میں، پھر ایک لڑکیوں کو کل بدقسمتی سے ریاستی نعرے کے پیچھے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں. جو آپ بات کر رہے ہیں کیا اسی دہشت گرد اور اسی دہشت گرد کے نظریے کو پختون قوم نے سپورٹ کیا ہے یا نہیں؟ کیا اسی تبدیلی اور اسی تبدیلی کے کیڑے کو پختون قوم نے سپورٹ کیا یا نہیں کیا؟ تو ہماری قوم بدقسمتی سے حقیقت کو مانے بغیر پیچھے چلی جاتی ہے اور پھر 10 سال بعد 20 سال بعد پھر حقیقت مانتے ہیں. لیکن پھر تو obviously جب دونوں کی دہشت گردی کی سپورٹ کی آپ نے بات کی تو یہ جو طالبان ہیں بنائے کس نے؟ 95,000 لوگوں کو ٹریننگ کس نے دی ہے؟ یہ الحمدللہ ہماری ریاست نے دی ہے، پاکستان نے دی ہے. کاش آپ کا یہ مائک اوپر ہوتا تو پھر میں الحمدللہ یہ باتیں پھر کھلی ہوں گی، لیکن وہ اس پہ دکھیں گی نہیں. مسئلہ یہ ہے تو آپ کی باتیں بڑی الحمدللہ، لیکن یہ میں اس سے ڈرتا نہیں ہوں. میں فلور آف دا ہاؤس یہ کہتا ہوں، مجاہد کس نے بنایا ہے؟ جنرل ضیاء الحق کون تھا؟ جنرل مشرف کون تھا؟ جنرل حمید گل کون تھا؟ ہم تو بھائی ہم سے نہ پوچھے، ہم تو اس کہانی کے کردار رہ چکے ہیں. لیکن الحمدللہ آج بھی فخر کرتے ہیں کہ تاریخی طور پہ ہمیشہ سیدھے والے صف میں پائے گئے ہیں. تو لہٰذا یہ کھلی کتاب ہے اور میں تو چاہتا ہوں کہ پوری قوم کے سامنے یہ کتاب کھلے اور میں انشاءاللہ آپ کو ٹائم دوں گا. اس کے علاوہ ہم وی لاگ کریں گے. مشرق کا کام نہیں کریں گے کیونکہ مشرق تو دکھائی گئے نہیں. یہ باتیں تو ہمت نہیں، ان لوگوں میں ہمت نہیں. میں پرائیویٹ چینلز میں یہ ہمت نہیں دیکھتا کہ وہ یہ باتیں چلائیں. کمپرومائز ہے، مالک آپ کے کمپرومائز ہے بھائی. 8-10 مالکان ہے، ارب پتی ہے، ان کے کیسز ہیں، ان کی باتیں ہیں اور وہ کمپرومائزڈ ہے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ ہماری باتیں کٹ ہوتی ہیں، یہ سب قوم کے سامنے ہے. تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ وی لاگ کروں گا اور یہ باتیں کھل کے کریں گے. لاسٹ ون، چھوٹی عید کا ٹائم، بڑی عید کا ٹائم، تو یہ خان صاحب کی آزادی کا لارا انہی کے رہنماؤں نے لگایا ہوا ہے. یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ اپنے لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے. ہم تو سمجھدار ہیں. وہ قید ہے، وہ چور ہے، وہ توشہ خانہ کا چور ہے، اس نے ملک ریاض کے ساتھ چیزیں کی ہیں. وہ تو یہ تو ہم نے تاریخ دیکھی ہے. جس کے ساتھ بھی حکومتی مشینری ہوتی ہے وہ اپنے مزے کر رہا ہوتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ بس اب میں خدا بن گیا ہوں. اس سے پہلے بھی ہم نے بڑے زمینی خدا دیکھے تھے اور شاید اس کے بعد بھی ہمیں دیکھنے کو ملے. لیکن اب جب وہ گرفت میں آ جاتے ہیں تو پھر ان کی یہی حالت ہوتی ہے. لہٰذا اپنے ہی لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے اور پی ٹی آئی والے تو الحمدللہ نہ دماغ ہے نہ عقل ہے، بس پیچھے پڑے ہیں. تھینک یو.